हाँ जी। हेलो, क्या हाल है भाई जी? बस ठीक ठाक, फर्स्ट क्लास। यौम दफा मना रहे हैं आप? यौम यौम दफ़ा। खताइया, यौम दफा। यौम दफ़ा बिल्कुल बिल्कुल मना रहे हैं, क्यों नहीं मनाएंगे। इस दफ़े में वो तो मनानी पड़ती है ना, समझिए ना, थोड़ी बहुत तो मनाएंगे। वो चाहे उसमें बहुत सारी गड़बड़ है, लेकिन थोड़ी बहुत तो मनानी पड़ती है, आपको पता ही है, आखिर मुल्क का मसला है, हैं? झंडे लहराने हैं जी, हम्म। झंडे लहराने, तिरंगे गाने, ये चीजें जो हैं ये इम्पोर्टेंट हैं जी। और फ्लैग्स चलाने, जिसमें कोई वजन ना हो, यौम दफा मनाया जा रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। 40 साल पुराने F-16 को खड़ा करके और JF-17 थंडर को अपना जो है वो रशिया के स्पेस पार्ट्स को असेंबल करके पाकिस्तान में जहाज बना के उसको कहना हम बना रहे हैं। बाकी यौम दफा मना जी, बहुत अच्छी बात। नहीं, वो कोई बात नहीं है, वो जो यौम दफ़ा मनाने का तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जो कल क्या अपना राहिल शरीफ ने स्पीच की थी ना, उसके अंदर बहुत सारी बातें जो हैं वो नहीं की गई, गायब हो गई वो बातें। पता नहीं लगा कि वो बातें किधर गई हैं, मतलब चीदा चीदा की। और 1965। राइट, शरीफ की तकरीर मैंने सुनी थी। वो उसमें ये हैरत की बात है कि एक छप्पा सलार का कैलिबर ये नहीं होना चाहिए जो उसने दिखाया वहाँ पे हकाइक से मुंह मोड़ के और जो रियलिटी है उससे उसकी तरफ पीछ करके एक आप एक पूरे मुल्क के एक फौज के छप्पा सलार है, तो आपको उस हिसाब से स्टैंड लेना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि आपको सिर्फ वर्दी नहीं पहननी होती या इस तरह से कि आप सिर्फ छप्पा सलार है। आपको अगर पाकिस्तान मिलिट्री का एक तारीख है, उस तारीख के अंदर से आप जब आप उड़ा दें तो वो तारीख नामुकम्मल होती है। जो शायद दुनिया जाती है 4 साल पहले 65 में जो जंग 51 साल पहले हुई थी, वो जंग के बाद शायद श्री उसके जिक्र किया, वहाँ के शौदा का जिक्र किया, उसके बाद वहाँ फतवात का जिक्र किया, और उसके बाद फिर वो शराय सीधा सीधा उसको पढ़ा गया, दरब अदब को पढ़ा गया। दरब अदब और चीज़ है, जंग और चीज़ है। जंग जो है वहाँ पाकिस्तान ने यहाँ पे 65 की लड़ी, रन ऑफ कच्छ की लड़ी, अपना जो है चैंपियन जो 65 की जंग में शामिल थी, सो रन ऑफ कच्छ की लड़ी जंग थी। उसके अलावा जो है करगिल की लड़ी, और उसके अलावा 71 की सियाचिन वाला हुआ। अब आप जब 71 की एक तारीखी जंग को आप इग्नोर करते हैं, जब जिक्र तक नहीं करते हैं, और फिर आप सियाचिन की जंग का जिक्र तक नहीं करते, बाकायदा जंग हुई वहां पे, उसके बाद आप फिर जब करगिल की जंग को गोल कर जाते हैं और आप सीधा 65 से यहाँ आते हैं, दुनिया में लोग खड़े होंगे जब तक इसको जब देखते हैं कि इनका एक छप्पा सलार, एक फौज का एक जो आर्मी चीफ है, वो जब तकरीर कर रहा है उसको जिम्मेदारी के साथ तकरीर करनी चाहिए। और अगर इनको शर्मिंदगी है कि उन 3 जंगों में इनको शिकस्त हुई थी तो इसका जिक्र नहीं करते, तो ये गलत सोच है। क्योंकि तीनों जंगों में पाकिस्तान की आर्मी और हमारे जो शवाहद है उसके हिसाब से और उसके जो रिकॉर्ड के हिसाब से पाकिस्तान की आर्मी ने कहीं पर भी कौम को लेट डाउन नहीं किया, ये सियासतदानों ने किया है। लोग कहते हैं कि मिलिट्री डोमिनेट्स पाकिस्तान सोसाइटी, मैं समझता हूँ कि सियासतदान डोमिनेट्स पाकिस्तान सोसाइटी एंड पाकिस्तान मिलिट्री ऑल्सो एज वेल। मकसद मेरा कहने का ये है कि अगर ये मकसदों के तहत इन लोगों ने ये चीज जिक्र नहीं करते, तो ये एक बहुत बड़ी वो है, इनको जिक्र करना चाहिए, इनको ये बताना चाहिए कि ये जो है जो बांग्लादेश में जो कुछ हुआ था, ये इसमें दो सूरतें निकलती हैं। दो बातें बताता हूँ आपको। मिलिट्री के अंदर भी काफी कुछ था उस जमाने में, ये भी बात नहीं है। जैसे कि आज भी ऐसे ही है, 200 के चला आ रहा है कि पहली चीज ये जो सेटबैक हुआ था वो इंदिरा गांधी, मुजीब और इसकी दिलीप भगत सिंह सेटबैक था, ये जो फारक नाका हुआ था, सरेंडर हुआ था। दूसरी बात ये है, अभी दूसरे पाकिस्तान मिलिट्री का, यहाँ से इसको अपना बात की जोड़ते आगे, ये पाकिस्तान मिलिट्री का इसमें या उसके जो लोग हैं, पाकिस्तान मिलिट्री, पाकिस्तान के जवान जो है वो और चीज है, पाकिस्तान के जनरल्स और चीज है। जनरल जो है, जब जनरल बनते हैं तो वो सियासत के अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं, लेकिन जो जवान है पाकिस्तान की फौज का, उसको सियासत नहीं है, वो सिर्फ मुल्क की सरहदों के लिए लड़ता है, जाने को काम करता है। वहां भी बांग्लादेश में भी जो है इन्होंने पाकिस्तान की फौज के एक सिपाही, एक जवान का, सिपाही से लेके मेजर कप्तान तक के
पे पंकज डिवीजन ब्रिगेडियर्स ऊपर के लोगों ने शैंपेन खोली, ये सब रिकॉर्ड के ऊपर है। तो मुझसे मेरा कहने का ये है कि हम पाकिस्तान की जो जो मिलिट्री के जो हाई बॉसेस हैं, जो 65 से आज तक चले आ रहे हैं, उनमें 80% जो है करप्ट और गलत लोग हैं और नाअहल लोग हैं और इनकॉम्पिटेंट लोग हैं। वो पाकिस्तान मिलिट्री नहीं है जो पाकिस्तान मिलिट्री का सर झुकाती है। पर जो बात हो रही थी, जनरल को ये बात करनी चाहिए थी कि ये पाकिस्तान की मिलिट्री की इनकॉम्पिटेंसी ना 71 में थी, ना करगिल में थी, ना ही अपना जो है सियाचिन। करगिल जो है वो नवाज शरीफ की और मुशर्रफ की आपसी चतुरंग के नतीजे में जो है बर्बादी हुई वहां पर, ये सब दुनिया जानती है। और दूसरा जो है सियाचिन जनरल की जाती आपकी वजह से या उसकी अपनी जाती सोच की वजह से उसने, क्योंकि वही वाला आर्मी चीफ तो उसके बिना उसके ऊपर कदम उठाया जा सकता, वो सब का सब इंसान के क्या आपने क्या पाकिस्तान मिट्टी का नौकरी लेना चाह नहीं, ये सब शख्सियात का करना है। और अगर ये चीज ये लोग कैसे मुंह छुपाते हैं, एक हम शब्बा सलार होकर तकरीर कर रहा है, पूरी दुनिया देख रही है, और वो 65 के बाद ज़र्बे अदब पे आ रहा है, दरमियान का हिस्सा उसे ब्लैकआउट कर दिया है, कितना बड़ा मजाक है। सही बात। आप लोग अपने आप को जब नया बोलते हो, आप लोग अपने आप को पाकिस्तान मिलिट्री को डिफेंड नहीं कर सकते हो, जो रियलिटी है, ये नहीं कि झूठा डिफेंड करना है, रियलिटी में डिफेंड करना है कि पाकिस्तान की मिलिट्री जो है वो बहुत ऑथेंटिक और बहुत ज्यादा कॉम्पिटेंट है दुश्मनों का मुंह तोड़ने के लिए। लेकिन वो जवान जनरल्स और ब्रिगेडियर्स लेवल के लोग नहीं, ये लोग जो है ये सेट बैक देते हैं पाकिस्तान मिलिट्री की फतूहात को, सियासत की मेजों पे शिकस्त से दो चार करते हैं सियासतदानों की साथ बात के साथ। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही बात है। के जनरल्स और ब्रिगेडियर्स जो है जो कि जो ऑपरेशन में होते हैं, वो लोग सियासतदानों की साथ बात के साथ जो पाकिस्तान मिलिट्री फतूहात हासिल करती है उसको सियासत की मेज पर शिकस्त में हार देते हैं। ये बात वाज़ेह तौर पे जो है ये जानी जाए। तो ये इसको तो चीता और शेर ये सब चीते बन जाते हैं जब ये पहनते हैं, लेकिन अंदर से चीटर होते हैं, क्या होता है हम नहीं आते, वी डोंट नो इट। लेकिन उसकी ये हरकत जो है वो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में अगर तुम बोले ही हो तो तुम्हें बोलना चाहिए था, ये बीच का तारीख जो हिस्सा तारीख नहीं करना चाहिए था, ये हाईलाइट हो गया। 65 से अदब में आ गए तो ये एक तरह से हाईलाइट हो गया, दुनिया नहीं जानती है 3 जंगें हो गई हैं, दुनिया की आर्मी चीफ है, इसका मतलब है ये शर्मिंदा है, ये लोग नादिम है, नदामत से उसका जिक्र नहीं करते, जो कि गलत है। जो बात हम करना चाहते हैं कि सियासतदान इस मुल्क का जनाजा निकाल रहे हैं, निकाल चुके हैं और निकालते रहे हैं। और पाकिस्तान मिलिट्री के करप्ट जनरल जो है, जो करप्ट है, सारे करप्ट नहीं है, अच्छे जनरल भी हैं, लेकिन जो करप्ट जनरल है, अब अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तान के जो जनरल जिनके पास पोजीशन होती है, हमें जो मेजर पोजीशन होती है, जिनमें कुछ करने की पोजीशन होती है, वो सारे करप्ट निकलते हैं। यानी को देख लें, यानी कि जायदादें, यानी कि दौलत, यानी कि रख रखाव के, यानी कि डीलिंग, उसकी अमेरिकन मिलिट्री जनरल के सामने सर झुका के खड़े होने और उसके मुंह से बात नहीं निकलती। वो पाकिस्तान मिलिट्री का जनरल आर्मी चीफ था, वो इसका वो जानता है कि वो इसका नहीं था। अब ये जो है इस गद्दारी को जाने दिया, नारे लग रहे हैं गठबंधन के खिलाफ, जानी कैसे क्या इसके राइट क्या होते हुए, अगर वो मुल्क का सच्चा बहुत सिपाही है तो उसको पकड़ के लटका देना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही। नवाज शरीफ जो है, नवाज शरीफ बहुत किए जा रहे हैं, तो ये नहीं होता कि मिलिट्री आ जाए तो मतलब ये को हाल नहीं होता, लेकिन मिलिट्री को एक्शन लेना चाहिए, जबकि मिलिट्री का अमल दखल पाकिस्तान के सिस्टम में पिछले 70 साल से है, इसको कोई शख्स डिनाई नहीं कर सकता। इंडिया में नहीं है लेकिन यहाँ है, यहाँ पे ये बिगड़े हुए, ये डंडे के लोग हैं, एक खुल दे दो सियासतदानों को तो ये लोग जो है ये बिगड़े टिगड़े हैं, एक डंडे मारने पड़ते हैं, हर 2-4-10 साल के बाद डंडों की ठुकाई करनी पड़ती है, 2-4 को ठिकाना पड़ता है। ये मिलिट्री की जिम्मेदारी है पाकिस्तान को बचाने के लिए, पर करेगा तो ना कहने के लिए मैं मुझसे बात करता हूँ अपनी, ये जनरल राहिल शरीफ तो की तकरीर एक बचकाना और पाकिस्तान की मिलिट्री के माथे पर एक बददुआ दबा है, क्योंकि उसने उस एरा को जो ब्लैकआउट किया है उससे पाकिस्तान मिलिट्री का जो है वो जो रेपुटेशन है वो डैमेज किया उसने, उसको उस चीज का जिक्र करना चाहिए था और टक्की करना चाहिए था कि पाकिस्तान मिलिट्री जो है अगर उसकी शिकस्त हुई है तो सब में से असल में बात ही नहीं, असल नहीं, बात ये कि अगर वो जो हिस्सा ब्लैकआउट किया अगर वो बोल देता तो उसमें ये है ना कि उसे बहुत सारे जनरल्स आते हैं, ब्रिगेडियर्स आते हैं, सियासतदान आते हैं, तो वो पॉलिटिकल सिचुएशन ख़राब हो जाती है। तो
تو اس پولیٹیکل سچویشن کو برقرار رکھنے کے لیے اس نے اس کو بلیک آؤٹ کیا اندر والے حصے کو. آئی سمجھ؟ تو یہ بات ہے. جس ادوار کا ہم ذکر کر رہے ہیں کہ اسے بلیک آؤٹ کیا ہے, اگر وہ بظاہر اس کے بارے میں مطلب اتنی بات کرتا صرف کہ بھائی پاکستان کی ملٹری سرٹیج تھی, تو کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ وہ ایرا کے جو لوگ ہیں وہ اب اتفاق کو نہیں ہے کہ وہ اثر انداز ہو سکے پاکستان کی پالیٹکس کے اوپر ہو سکے. لیکن ریالٹی جو ہے ایک دفعہ دیکھیں کتنی گالی پڑتی ہے, ہمیشہ گالی ہم سنتے آئے ہیں 71 کی جنگ میں جنرل ضیاء الحق نے کیا ڈال دیے, جنرل ضیاء الحق جو کی پاکستان کی فوج کی تھی, کہاں سے کی تھی, اسے تو ٹھکائی کی انڈیا کی مفتی بانی سے ملا رہی تھی اور انڈیا سے ملا رہی تھی, دو طرف سے پیچھے میں بھی وہ آگے سے ہندوستانی آ رہے تھے, پیچھے سے مفتی بانی میں جڑے مارے تھے. لیکن بڑی بہت زبردست جنگ لڑی. لیکن جو ہے بھٹو اور یہ جنرل ضیاء فون کرتا تھا, یہاں کو کھاتا نہیں تھا کیونکہ عورتوں میں جڑا ہوتا تھا یہ کھا, اور شرابیں پی کے بھٹو جواب کیا کرتا تھا, مثال سب میں آتی ہے. ان چیزوں کو تاریخ کو زندہ رکھنا ضروری ہے. یہ سب بڈھے جو بیٹھے تلے, یہ میڈیا کے کلچر وہاں بیٹھے ہیں, یہ بڈھے جو مرنے والے ہیں, یہ سب کے سر جو گاڑی میں نکالتا ہوں, یہ سب کے دور میں تھے, سب جانتے ہیں کیا ہمارے آنکھوں سے کیا, لیکن یہ بولتے نہیں ہیں کیونکہ یہ لوگ بہت کچھ ہے. تو میرا مقصد صرف کہنے کا یہ ہے کہ پاکستان کی ملٹری کی ریپوٹیشن کا دفاع کرنا, خاص طور پہ میں ہم اس کو سلوٹ کریں گے اس سپا سالار کو جو اس 3 ادوار کو پاکستان کی ملٹری کے ماتھے پہ لگے دبے کو صاف کرے گا. بالکل, اور باقاعدہ ڈیٹیل سے بتایا کہ کس کی غلطی تھی. وہ سپا سالار جو باقاعدہ بتائے اصل میں کس کا فالٹ تھا جس کی وجہ سے وہ جنگیں ہاری گئی, نہ کہ اس طریقے سے بلیک آؤٹ کر کے اور پاکستان کی آرمی کو گالی دلوائے ہر طرف سے. اور خاص طور پہ کرکٹ میں تو گالی پڑتی ہے ملٹری کو. بھٹو نے ایسی سانس بات کی تھی حرام زادے نے کہ وہ جو ہے اپنا نجیب نے اور اندرا گاندھی نے کہ وہ جا کے سارا ملبہ فوج پہ گرا. لوگوں کو پتہ نہیں ہے نا, چائے میں ہماری قوم کے 90% لوگ چائے میں آج عمران کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, دانی کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, تو کبھی صاف اٹھا دیا, کبھی یہ کر دیا, بکواس یا کچھ بڑھانے جس کی اپنے روٹے کے کتے کی طرح لڑے ہیں. یہ تو اور پھر نعرے مارتے ہیں ہر جگہ, ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے. ان کا بس سینس آف انالیسس ہے, سینس آف آبزرویشن ہے پاکستانی قوم کے پاس. یعنی وہ آج بھی لگ جاتے ہیں جو کٹو پر جو ہوتی ہے اس کو $2 کی لائکنگ آ رہی ہوتی ہے, سب جیسی کہتی ہے. تو مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ بھٹو جو ہے اس وقت جو ہے اس کا ٹوٹل ذمہ دار تھا, اور پاکستان کی ملٹری کو جو گالی پڑی وہ اس کی وجہ لوگوں کی وجہ پڑی. لیکن آج 40 سال ہو گئے, اس کے باوجود اسی ملٹری کے جنرل نے اتنے کریج نہیں دکھایا. سپا سالار ہو یا آرمی چیف کے لگا کے سورڈ سے پیچز لگا کے پھرتے ہیں, چوڑے ہو کے ٹیڈی کٹ کے ان لوگوں کو, اور ملٹری کا اپنا بہت وفادار کرتے ہیں. تو اس کو آپ اس کو مانیں گے جو کھڑا ہو کے کہے گا کہ بھٹو کی ایک روتا پاکستان کے غازی جو وہاں سے جو شہید ہوئے 71 میں, وہ ان کا وہ ذمہ دار نہیں تھے. پاکستان ملٹری کو واضح کرنا چاہیے, کیونکہ ہر وقت پیپلز پارٹی کے کلچر جو ہے وہ گالیاں نکالتے ہیں, اور ملٹری کو گالیاں دے کے اپنا سیاسی جو ہے وہ دکان چپکاتے ہیں, اور بکواس. ویسے بھی جتنے جنرل ان کو کلیئر کرنا چاہیے, سیاچن کی اور کارگل کی اور 71 کی وار جو ہے یہ کسی حال میں بھی اس کو کلیئر ہونا چاہیے, اور یہ جو ہے اپنا آن ایئر آنا چاہیے کہ جو ہے غلطی کس کی تھی. آج تک انہوں نے چھپا کے رکھا, ہاں آنا چاہیے, کیونکہ یہ بہت بڑی غلطی ہے. یہ آنے والی نسلیں جو ہیں وہ بھی ملٹری کو جو ہے وہ غلط بولیں گی, اس لیے اس چیز کو اچھا. اور دوسری بات یہ اور دوسری بات آپ کو بتاؤں کہ جو یہ 6 ستمبر سے آج 7 ستمبر ہو گیا, ٹی وی کے اوپر جو جناب جو اسپیشلی بات ہو رہی ہے اس وقت ٹی وی کے اوپر 1965 کی وار کی ساری رپورٹیں, جتنی رپورٹیں تھیں بحریہ, فضائیہ, میدانی, جتنی اس کی رپورٹیں دکھائی جا رہی ہیں, اور اسی کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اس کے علاوہ کسی کی بات نہیں ہو رہی, کسی جنگ کی بات نہیں ہو رہی, کرگل کی یا سیاچن کی یا 31 کی, کسی کی نہیں. ابھی بھی ٹی وی لگا ہوا ہے, اس پہ جو ہے وہی تعریفیں, وہی باتیں ہو رہی ہیں. اور
नवाज शरीफ के बैठे हुए हैं, नवाज जिला सर देता है, कुछ के मुशर्रफ के बैठे हुए हैं, तो ये कंजर बोलते नहीं है, हमें इनको बोलना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ये बेइज्जती का बाइस बन रहे हैं पाकिस्तान के लिए, इस एरा को ब्लैक आउट करके। मीडिया वाले तो है ही नहीं बताता, मीडिया ने तो हर दौर में ब्लैक प्ले किया। और ये जो आज का जितने बुढ़े हैं, 70-80 साल के बुढ़े हैं, और कुछ जो मुंबई जब मर गए, ये तुम्हारे जवान होते थे, इन्होंने सब अपने आंखों से देखा। और ये पुराने जो जितने पुराने जनरल और ब्रिगेडियर जो बाद में रिटायर होकर इस वक्त जो है तजियाकार बने हुए हैं, वो मैं कहता हूँ ऐसी शक्ल है और ऐसी बदसूरत शक्ल है, और उनका एनालिस जो है इतना घटिया है कि आदमी बैठ के देखते रहता हूँ। मैं कहता हूँ कि ये एक जनरल बात कर रहा है, किसी भी जनरल को, किसी भी ब्रिगेडियर को। हाँ, दूसरी बात ये मैं समझता हूँ, अगर आप भी मेरे साथ बिल्कुल बोल रहा हो, तो मैं समझता हूँ कि रिटायरमेंट के बाद किसी जनरल को, किसी ब्रिगेडियर को किसी भी पार्टी में, सियासी पार्टी में दाखिल नहीं होना चाहिए था। बिल्कुल भाई मैं सिर्फ इतनी बात, मैं छोटी बात करता हूँ। हाँ बिल्कुल नहीं, मैं सिर्फ छोटी बात करता हूँ। मैं कहता हूँ कि कोई भी ब्रिगेडियर हो, जनरल हो, कर्नल हो, जब रिटायर हो उसके बाद वो अपने कोने पे रहे, अपना जो उसके रिटायरमेंट के बाद अपनी जगह पे रहे। सियासत में मत आए। फौजी सियासत में क्यों आता है? उसको तो आने की जरूरत नहीं है, क्यों आता है? खत्म हुई बात। हाँ वो स्कॉट वाले, हाँ वो मैंने देखा। हाँ वो मैं दो बातें मुझे बड़ी याद आ गई आपके कहने से, कि जो स्कॉट होता है, क्या स्कॉट बोलते हो? हाँ वो तो उनके 4-5 इंटरव्यू आए टेलीविज़न के ऊपर, और उसके अंदर उन्होंने इंटरव्यू किया, तो वहाँ पे आप यकीन करो कि 2-2 महीने की, 3-3 महीने की उनको तनख्वाही नहीं मिली। एक बात, वो रो रहे तनख्वाही को, वो कहते हैं कि भाई साहब हम जो है ड्यूटी कर रहे हैं, अभी भी ड्यूटी कर रहे हैं, लेकिन एक तो हमारी तनख्वाहें ठीक नहीं है, तनख्वाहें ज़्यादा नहीं है। दूसरी बात है कि हमें लोग जो हैं वो उधार नहीं देते। आप सोचो कि वो हाजिर सर्विस है और वो उधार लेते हैं दुकानों से, और उनको दुकानदार जो है उधार नहीं देते। उसके बाद दूसरी बात, 2-3 बंदे दिखाए जिनकी टांगें उड़ गई हैं, हाथ उड़ गए हैं, और वो अभी भी जो है अपनी ड्यूटी दे रहे हैं। उनसे पूछा गया कि आप लोगों को कोई मेडल या आप लोगों को कोई पैसा या आपकी फैमिली को कोई सपोर्ट गवर्नमेंट की तरफ मिली है? वो कहते हैं जी हमें कुछ नहीं मिला। हम एक नहीं 3-4 आदमी का इंटरव्यू हुआ, वो कहते हैं हम लोग अपनी मेहनत से काम कर रहे हैं, हमारा लगन है पाकिस्तान से, हम मोहब्बत करते हैं पाकिस्तान से, अपने वतन से, और हमारी मजबूरी भी है, हमने नौकरियाँ करनी है, इसलिए हम लोग करते जाते हैं। मगर कोई भी किसी में, एक ने कहा मैंने 7-10 हज़ार पता नहीं बम जो है वो निकाले, किसी ने कहा मैंने इतने ऑडियंस जो है उनको मतलब है उसको किया, डैमेज किया, ख़राब, हाँ वो ऑफ किया। उसके बावजूद कहते हैं कि कोई हुकूमत की तरफ से शाबाशी मिल जाती है। हाँ रिवॉर्ड नहीं है, शाबाशी मिल जाती है, कोई इनाम नहीं, कोई पैसा नहीं, कोई कुछ नहीं, मतलब है कि मतलब शाबाशी मिल जाएगी, उसके अलावा कोई नहीं। आप सोचो कि जिनको जो हाजिर सर्व है उनको जो है तनख्वाह ना मिले, ये हालत है, ठीक है। और ये आके ये बात है। अच्छा एक और तरफ, आज मैंने एक और टेलीविजन में चीज़ देखी, पुराना फुटबॉलर यानी इंटरनेशनल फुटबॉल का जो था ना एक खिलाड़ी था, और उसकी जवानी की तस्वीरें और उसकी फुटबॉल खेल की तस्वीरें, उसके मेडल्स, उसके जो क्या नाम है कप्स मैंने उन्होंने दिखाए। वो शख्स इस वक्त कराची के अंदर है या पंजाब में है। वो क्या कर रहा है कि जो इंटरनेशनल लेवल पे खेला और उसने बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के लिए खिदमत की, पाकिस्तान के लिए नाम रोशन किया, वो शख्स इस वक्त डिंगी टांगों के साथ जो पार्किंग होती है उनकी गाड़ियां खड़ी करता है, हाँ, और ज़िंदगी गुजार रहा है, वहाँ से चंद पैसे मिलते हैं, उससे अपनी फैमिली में चला रहा है। ये है पाकिस्तान के हीरोज़, असल हीरोज़ हैं, उनकी जो ये लोग कर रहे हैं इज्जत पाकिस्तानी और पाकिस्तान गवर्नमेंट। आप सोचो फिर इनका बेड़ा गर्क नहीं होगा तो और क्या होगा। हम हमेशा से कहते आए हैं, जो कौमें अपने असल हीरोज़ की कदर नहीं करती, वो कौमें बर्बाद हो जाती है। पाकिस्तान की कौम
اپنی دوسری بات جو کرکٹ کے اوپر اپنے انگلینڈ میں سارے میچ ہارے ہیں کتے کی طرح ہارے ہیں. اور یہ جو ہے اس ٹیم کو یہاں تک پہنچانے والے کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ جو ہے بڑے بڑے عہدے پا رہے ہیں. جیسے نجم سیٹھی صاحب سنا ہے کہ وہ تھا نجم سیٹھی جو ہے وہ ڈنڈا جو ہے وہ ڈنڈ کے وہاں پر بیٹھ کے بڑا بات کر رہا ہوتا ہے کہ اس کو کوئی پوچھنے والے نے پی ایم بنایا ہے اور یہ کیا وہ کیا. اب وہ سنا کہ گورنمنٹ صدر میں ملیہ لودھی جو رانڈ ہے اس کی بے نظیر کی رانڈ تھی وہ ہر دور میں اب اپنا عیاشی میں رہی ہے اس کو ہٹا کے تو اس کو لگایا جا رہا ہے. بہت ایسے یہ باقی جو پی ٹی وی میں اس کو لگایا ہوا ہے سارا خاتون کو لگایا ہوا ہے. یہ باپ کا ملک ہے کے باپ کا ملک ہے یہ سنیرا کے باپ کا ملک ہے یہ کس کا ملک ہے جہاں پہ ہر نااہل کو لگایا جا رہا ہے اور جو ہے کوئی پکڑ پوچھ نہیں ہے. ہر جو کمزور کو آپ دبا رہے ہیں اور جو کلچر ہے جو بیرون ملک کا ایجنٹ ہے جو وہ لوگ اور ان کو اپولے دے رہے ہیں اور آپ حقائق کو چھپا رہے ہیں. آپ حقائق کی بات نہیں کر سکتے. میں کہتے باوقار ملک میں اس سے کہتا ہوں پاکستان کیا باوقار ہے؟ کوئی کتے کا بچہ کھڑا ہو کے ہمارے سامنے بولے پاکستان باوقار ہے. کوئی اس دنیا میں باہر پاکستان سے باہر کے ملک کو کھڑا کے بولے کوئی نہیں بولے. ہم تو اس کے اندر گولی کی پیل ڈالیں گے جو ہمیں بتائیں پاکستان باوقار کہاں سے ہے؟ باوقار تو وہ ذلت دی ہے پاکستان کو. وہ ذلت دی ہے کہ پاکستان کے اندر نام نشان پہ چکا ہے. آدمی براضی میں کوئی مقام نہیں ہے اس کا تنہا کھڑا ہے بالکل. اس کی حفاظت کاری جو ہے بالکل ہر جگہ بیڑا گرک کر دیا بھائی پاکستان کا. اور پھر ٹیلی ویژن کے اوپر بولتے ہیں کہ جی جو ہے دنیا کے تیسرے نمبر پہ ہے چوتھے نمبر پہ یہ ہے فلانا نمبر یہ ہے. وہ خود ہی نمبر دیتے رہتے ہیں پہلا دوسرا تیسرا نمبر پہلا دوسرا تیسرا نمبر خود ہی نمبر دیتے رہتے ہیں. میں نے کبھی کہ ان لوگوں کو میڈیا پاکستان کے میڈیا کا جو کلچر میڈیا ہے اس کی تو خیر نہیں ہے. اور اس کے علاوہ جو بھی پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لوگ ہیں چاہے وہ سفارتکار ہوں چاہے وہ ریٹائرڈ جرنیل ہوں چاہے وہ میڈیا کے لوگ ہوں چاہے وہ سیاستدان ہوں چاہے وہ ٹیکنوکریٹس ہوں چاہے وہ لینڈ لارڈز ہوں یہ سب کے سب جو کتنے مرکزی ہیں چاہے وہ 1,00,000 ہے یا 1,00,000 ہے وہ سب کے سب قائم پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ قائم کے اختلاف کے لٹکائے جائیں گے. ان کو بخشا دیا جائے گا اور یہ دنیا دیکھے گی وہ ہوگا انقلاب وہ ہوگا نیا پاکستان قائم بنائے گی نیا پاکستان. یہ لوگ جو ہے اپنا جناب بدکاری شراب اور پاؤنڈوں میں کھیلنے والے سرنگ پاؤنڈوں میں ڈالروں میں کھیلنے والے پاکستان نہیں بدل سکتے. 1 کی جو ڈال کے پاکستان نہیں بدل سکتے. اور جرنیلوں کو ہم پھر کہیں گے فائنلی کہ جرنیل چاہے وہ کوئی بھی ہو سب مسئلہ راضی چاہے یہ ہے کل کوئی اور ہوگا وہ اس تاریخ کو کبھی تاریخ نہ کرے. وہ جو تاریخ جو اکہتر سے لے کے کرگل تک کی تاریخ ہے اس کو بالکل بھی اگنور نہ کرے. اس کے اوپر ڈٹ کے بولے اور بتائے کہ پاکستان ملٹری واز دا بیسٹ اینڈ اس کی لرننگ لائف سے بھیجیں گے. پھر جوان ان کا مقابلہ کوئی نہیں ہے. وہ جو ہے وہ جانباز لوگ ہیں لیکن جو ہے سیاستدانوں نے سیاست کی میز کے اوپر اور حکمرانوں نے اپنی آپس کی جنگ کی وجہ سے پاکستان ملٹری کے منہ پر کالک ملی 71 سے لے کے کرگل تک یہ ذمہ دار ہے. مشرف ذمہ دار ہے. مشرف الٹا دکھا دیا جائے بالکل الٹا دکھا دیا جائے. یہ لوگ ذمہ دار ہیں بالکل بالکل. اور دوسری بات یہ ذمہ دار ہیں لوگ پوچھے نکال کے کھڑے کیونکہ وہاں پر سب کے سب جو ہے وہ مافیا جو ہے جس نے قبضہ کیا اس ملک کے اوپر اس کا خاتمہ کرنا ضروری ہے. عمران خان بول رہا تھا کہ شاہ ایران کو الٹ دیا. شاہ ایران کو کرپٹ لوگوں نے نہیں الٹا. شاہ ایران کو ہم جیسے خمینی نے الٹا تھا. ہاں بالکل خمینی کا یہ 5 لاکھ بار میں کہتے ہیں ہمارے جیسا کریکٹر تھا خمینی کا خود سے الٹا تھا. یہ نہیں اپنا جو ہے وہ شادیاں طلاقیں بدکاریاں شرابیں رنگینیاں اور وہ اپنے آپ سے سب ملا. دیٹس اے بلشٹ. تو اس لیے پاکستان جو بھی ہے اس کو ہم بالکل زیرو سمجھتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ کا جو وجود ہے وہ آئے گا. ملٹری بھی جو سیٹ ہو جائے گی اور باقی سسٹم بھی سیٹ ہو جائے گا کیونکہ ہمیں امید ہے کہ وہاں پہ سرفروش جاں فروش لوگ پیدا ہوں گے جو انقلاب کا ساتھی بنے گے. واہ یہ تو ہوگا انشاءاللہ جب یہ تو وقت آئے گا کیونکہ جو ہمارے وقت میں سسٹم ہوگا وہ یہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے ہیں نا. وہ پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ قائم کا جو سسٹم ہے اور اس کی جو پالیسیز ہیں اس کا جو سسٹم ہے بالکل ڈفرینٹ ہے نا. وہ تو ان سے بالکل الگ ہے. پاکستان کی کھیلیں ٹاپ پہ جائیں گی. سب کچھ میرٹ کے اوپر کھلاڑی لیے جایا کریں گے. سب کچھ بدل جائے گا. جو ہے وہ دنیا میں فاتح ہوا کرے گی کیونکہ وہاں پہ جو اس کا سلیکٹر ہوگا یا جو اس کا چیئرمین ہوگا کرکٹ بورڈ کا اگر ٹیم ہارے گی تو اس کو
بارہ یہ ہمارے اپنے پروگرامز ہیں، اس کو آپ کو ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھائی نا کہ ہم کیا کریں گے، بعد کی باتیں ہیں یہ، جب وقت آئے گا پھر ان کو بتائیں گے کہ جتنے بھی شعبے ہیں پاکستان کے، ہر شعبے کو کس طریقے سے اس کا سٹرکچر کیسے کھڑا کیا جائے گا، اس کو کیسے سٹینڈ دیا جائے گا، اور کیسے وہ ہر شعبہ جو پاکستان کا کیسے چلے گا، وہ ہم کو پتہ ہے ہم نے کیا کرنا ہے، سمجھے نا، وہ ٹائم آنے پہ ہم ان کو بتائیں گے، سمجھے نا۔ بس کرو یہ جھوٹ اور جھوٹ نشر کرنا بند کرو، جھوٹے سلوگن، جھوٹے ترانے، جھوٹی باتیں کرنا بند کرو، حقائق کو فیس کرو، نیت ہو، سیاستدان ہو، حکمران ہو، سچائی بولو۔ ابھی پرویز بھائی وہاں پر بول رہے ہیں پاکستان پہلے زیادہ مضبوط ہے، یہ آدھے زیادہ گھر بھر پین اور گھی میں بڑا ہوا ہے، تم لوگوں پر اگر تم کو کہہ رہے کہ لوگ کمزور ہے تو لوگ کہیں گے تو نے حکومت کی تو نے کی کیا، بتانے کے لیے جھوٹ پہ جھوٹ پہ جھوٹ پہ جھوٹ پہ جھوٹ بولتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں، میڈیا سے لوگ بیٹھے ہوئے اور یہ جو سیاستدان ہے اس پہ جھوٹ بولتے ہیں، جنرل ریٹائر اس پر جھوٹ بولتے ہیں، سب جھوٹ بولتے ہیں بھائی، بات کی ذاتی پسند ناپسند سے نکل کے ریئلٹی میں کسی بھی چیز کا انالیسس اور آبزرویشن نہیں کرتا۔ ہاں، فیوریٹزم بہت کرتے ہیں نا، فیوریٹزم پہ لگے رہتے ہیں۔ بات سے منسوخ کر کے گڈ، تو بتا پسند ہے تو بھی تعریف کرے گا، اور چاہے وہ کتنا بڑا بہن چود ٹھیک ہے، نہیں پسند ہے تو کتنا بھی مرضی لائک ہو اس کو رشید کریں گے، یہ ٹھیک، چیزیں ختم ہونی چاہیے۔ بالکل، اوکے، پھر ملتے ہیں بعد میں، اوکے اوکے، پھر ملتے ہیں، میں نکلنے لگا ہوں، پھر باقی بات بعد میں کریں گے، اوکے اوکے، آل دا بیسٹ۔